अस्सलाम वालेकुम। ARY न्यूज़ के साथ मैं हूँ महरीन इफ्तिखार और मैं हूँ आमना खटाना। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क भर में कोरोना के मजीद 21 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की मजमूई तादाद 29,269 हो गई। 1,423 मरीज इंतहाई निगहदाश्त में ज़ेर इलाज। 7,048 मरीजों में मुहलिक वायरस की तस्दीक। मुस्बत केसेस की शरह 11.53% रिकॉर्ड। गुज़श्ता रोज़ 61,077 कोरोना टेस्ट किए गए। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के वार तेज। 9 शहरों में टेस्ट मुस्बत आने की शरह 46% से जायद। पेशावर में 35% तक पहुंच गई। वस्ती पंजाब में धुंध के डेरे। धुंध के बायस हद निगाह कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस कई मकामात पर बंद। M2 ठोकर न्याज बेग से शेखुपुरा तक, M3 फैजपुर से ननकाना तक बंद है। M5 ज़ाहिर पीर से शेर शाह तक और M11 लाहौर से सियालकोट तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट में रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट केस की समाअत आज होगी। लाहौर हाई कोर्ट ने रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को कालेदम करार दिया था, जिसके खिलाफ वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर रखी है। अगर अवाम का एतमाद उठ गया है तो वक्त आ गया है कि पार्लियामान का एतमाद इससे छीना जाए, पार्लियामान में इस पे हमला किया जाए, हुकूमत से निकालना जाए। अवाम का एतमाद उठ चुका। इमरान खान को पार्लियामान से निकालने का वक्त आ गया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत के खिलाफ तबले जंग बजा दिया। सरगोदा में जलसे से खिताब में बोले, शहर शहर जाऊंगा, लोगों को बताऊंगा जालिम के खिलाफ उठना होगा। पंजाब की आवाम ने साथ दिया तो इमरान खान को छुपने की भी जगह नहीं मिलेगी। मुल्क में तब्दीली के नाम पर सिर्फ तबाही आई। कठपुतली को भगाएंगे। सिलेक्टेड वजीर आजम के खिलाफ मैदान में निकल चुके। 27 फरवरी को कराची से इस्लामाबाद का रुख करेंगे। मुल्क में महंगाई के जिम्मेदार इमरान खान हैं। बिलावल भुट्टो कराची से और अली जैदी घोटकी से निकलेंगे। रास्ते में कहीं हाथ पंजा हो जाएगा। वजीर खारिजा शाहमूद कुरैशी का एहसान का बदला चुकाने पर यूसुफ रजा गिलानी का भी शुक्रिया। कहते हैं यूसुफ रजा गिलानी ने जो किया ठीक किया। सेनेट का एजेंडा रात गए भी मिला तो क्या हुआ। मुल्तान से इस्लामाबाद तक 5 घंटे का सफर है। अपोजिशन ने स्टेट बैंक बिल पर फराख दिली का सबूत दिया। उम्मीद है ये जनूबी पंजाब सूबे के लिए भी फराख दिली दिखाएगी। अपोजिशन हामी भरे, हम जनूबी पंजाब का बिल पेश करते हैं। बिलावल हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग से पहले अपने गिरेबान में झांके। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसान खावर कहते हैं, पीपल्स पार्टी सर से पांव तक करप्शन और लूट मार में लथपथ है। बिलावल का ऐलान जंग पीपल्स पार्टी के खिलाफ बनता है। बिलावल सिंध की गंदुम खा जाने वाले माफिया, सेहत और तालीम के साथ खिलवाड़ करने वालों का सुराग लगाएं। बिलावल खोखले दावों से लीडर बन सकते हैं और ना सिंध की बदहाली से तवज्जो हटा सकते हैं। सिंध के अवाम पर पीपल्स पार्टी के जुल्म का खात्मा होने जा रहा है। करप्शन की बेताज बादशाह पीपल्स पार्टी निशाने इबरत बनने वाली है। PSL सीजन 7 में टॉस जीतो मैच जीतो की रिवायत बरकरार। अब तक खेले गए 6 मैचेस में पहले बैटिंग करने वाली कोई टीम कामयाब ना हो सकी। कराची किंग्स को T20 स्पेशलिस्ट बॉलर्स आमिर और क्रिस जॉर्डन की कमी महसूस होने लगी। किंग्स इवेंट में तीसरा मैच भी ना जीत सके। किंग्स के खिलाफ कलंदर्स ने 171 रन का हदफ आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। 6 विकेटों से फतह समेटी। फखर जमान की सेंचुरी प्लेयर ऑफ द मैच करार। कराची किंग्स की जानिब से शर्जील खान की 50, बाबर आजम ने 41 और क्लॉक धुआंधार 25 रन बनाए। तहरीक इंसाफ का सिंध के नए बल्दियाती कानून के खिलाफ भरपूर तहरीक चलाने का फैसला। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं, सिंध के अवाम को डाकू राज से आज़ाद कराना है। सूबे में अगली हुकूमत हमारी होगी। वफाकी वजीर अली जैदी ने कहा, सूबे में सियासी जमात नहीं जरदारी माफिया की हुकूमत है। 13 साल से सूबे को डाकू चला रहे हैं। आप 27 फरवरी को और हम 26 फरवरी को निकलेंगे। घोटकी से कराची मार्च होगा। मंजिल पर पहुंचकर मुतालिबात बताएंगे।
سندھ بلدیاتی قانون کے خلاف پاک سرزمین پارٹی کا جلسہ دھرنے میں تبدیل. جلسے کے شرکاء کراچی میں فوارہ چوک پر بیٹھ گئے. سربراہ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں اکیلا بھی رہا تو دھرنا جاری رکھوں گا. سندھ میں سارے اختیارات وزیر اعلیٰ ہاؤس کے پاس ہیں. اختیارات جب تک گلیوں کو منتقل نہیں ہوتے یہیں بیٹھے رہیں گے. کالا بلدیاتی قانون ہر صورت ختم کرا کے دم لیں گے. ناصر حسین شاہ کی قیادت میں حکومتی وفد کی دھرنے میں آمد. دھرنا مؤخر کرنے کی اپیل. ناصر شاہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی بہتری چاہتی ہے. آج دوبارہ میٹنگ ہوگی. امید ہے بہت سی چیزیں طے ہو جائیں گی. مطالبہ ہماری جو جماعتیں تھیں اپوزیشن کی وہ یہ کر رہی تھیں کہ لگ بھگ 2001 جیسا بلدیاتی نظام آ جائے. پہلے دن سے کہہ رہا تھا اور ثابت بھی ہوا کہ 2001 والا قانون نہیں آ سکتا. وہ تاریخ کا ایک حصہ بن گیا ہے. ختم ہو گئی بات. مخالفین کے کہنے پر 2001 کا بلدیاتی نظام کسی صورت بحال نہیں ہوگا. صوبائی وزیر سعید غنی کا 2 ٹوک اعلان. بولے جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی میں بلدیاتی نظام سے متعلق ڈائیلاگ ہوئے. بلدیاتی قانون پر جماعت اسلامی کی بھی کوئی غلط فرمائش پوری نہیں ہوگی. ایم کیو ایم بوکھلاہٹ کا شکار ہے. زبردستی وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی. کراچی کا امن خراب کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دیں گے. میں نے نہیں بھیجا نہ میں ان کو لاؤں گا. ایک طبی مشورے کی بنیاد پر گئے ہیں. کب آتے ہیں اس فیصلہ انہوں نے خود کرنا ہے. کوئی ہمیں کہے کہ آگے پیچھے کر لو, نہیں. ہم نے حتمی فیصلہ کیا ہے کہ 23 مارچ ہی کو ہو. نواز شریف کو میں نے بھیجا نہ واپس لاؤں گا. وہ طبی بنیادوں پر بیرون ملک گئے. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں 23 مارچ قومی دن ہے. اس دن پر مارچ والوں کا بھی حق ہے. سینٹ کا ایجنڈا رات 11 بجے کیوں جاری کیا گیا؟ بل منظوری کے ذمہ دار تاخیر سے ایجنڈا بھیجنے والے ہیں. احسن اقبال کہتے ہیں ٹرانسپیرنسی رپورٹ نے عمران نیازی کے چہرے سے میک اپ اتار دیا. ثابت ہو گیا کہ آج دنیا کی کرپٹ ترین حکومت پی ٹی آئی کی ہے. قوم عمران خان سے فارن فنڈنگ اور غیر ملکی تحفوں کا حساب مانگ رہی ہے. اسٹیٹ بینک ترمیمی بل کی منظوری کا ذمہ دار اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی کو قرار دے دیا. حکمران معاشی سیاسی اور اخلاقی طور پر دیوالیہ ہو گئے. ملک و قوم کے مفاد میں فوری استعفیٰ دیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں حکومت اپنی نالائکی کی وجہ سے پہلے دن ہی ناکام ہو گئی تھی. کشمیر پر سودے بازی, اسٹیٹ بینک, آئی ایم ایف کے حوالے اور کرپشن میں 24 درجہ ترقی نے نالائکی پر مہر ثبت کر دی. جج صاحبان اپنے بیوی بچوں کے اثاثوں کے ذمہ دار نہیں تو پھر سیاستدانوں اور بیوروکریٹس کا احتساب کیسے ممکن ہے؟ وزیر اطلاعات فواد چودھری کا سوال. کہا عدلیہ کو عالمی درجہ بندی میں اپنی تیزی سے گرتی ساکھ کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اسد عمر کا کہنا ہے سیاستدانوں اور سرکاری افسر کو خاندان کے اثاثوں کا جواب دینا پڑتا ہے. کیا یہ جمہوریت ہے کہ چند لوگوں کو استثناء دے دیا جائے؟ یہ فیصلہ عوام کے ساتھ انصاف نہیں ہے. وزیر اعظم عمران خان کا اسلاموفوبیا کے خلاف کینیڈین ہم منصب کے بیان کا خیر مقدم. اسلاموفوبیا جیسی لعنت کے سدباب کے لیے نمائندہ خصوصی مقرر کرنے کے فیصلے کو خوشائن قرار دیا. کہا جسٹن ٹروڈو کا یہ اقدام میرے مطالبے کی حمایت ہے جو میں مسلسل دہراتا رہا ہوں. اسلاموفوبیا کے خاتمے کے لیے مشترکہ کوششوں کو تیز کرنا ہوگا. مراد سعید کہتے ہیں عمران خان نے عالمی فورمز پر اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھائی. کہا گیا تقریروں سے کیا ہوتا ہے, آج روس سے کینیڈا تک اس کا اثر دکھائی دے رہا ہے. مشیر قومی سلامتی معید یوسف کا وفد کے ہمراہ کابل کا دورہ. افغان وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی مواصلات اور دیگر حکام سے ملاقات. ٹیکنالوجی, دو طرفہ تعلقات اور تعاون پر تبادلہ خیال. دونوں ممالک میں مشترکہ تکنیکی ٹیم کے قیام پر اتفاق. پاکستانی وزیر آئی ٹی نے متعلقہ شعبے میں تعاون کی یقین دہانی کرائی. معید یوسف کا کابل میں جناح ہسپتال کا دورہ. ڈائریکٹر نے بریفنگ دی. ہنسا اسکردو کے بعد گلگت بلتستان کے ضلع قصر کے برف سے ڈھکی خوبصورت وادی. یاسین میں بھی پہلی بار سرمائی کھیلوں کا انعقاد. آئس ہاکی, آئس اسکیٹنگ اور آئس ریس کے مقابلے جاری. خواتین کی 4 ٹیمیں سمیت 12 ٹیموں نے حصہ لے رہی ہیں.
जान की बाजी लगा देंगे, हवाओं की बातें समझा देंगे, बाजी है उल्फत भी जीतने के आदी। ये है कराची, हम है कराची, हम है कराची, मैं हूँ कराची, ये है कराची। तूफानों से निकली है आंधी, ये है कराची। PSL की मकबूल तरीन टीम कराची किंग्स का सीजन 7 का तराना जारी। गुलकार आसिम अजहर और तलहा यूनिस ने तराने में आवाज का जादू जगाया। और मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोना 2111 दिरहम का हो गया। 1 ग्राम सोना 211 दिरहम और 1 मिलीग्राम 21 फिल्स का है। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।